अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, क्या हाल है आपके। मैं नाज़ आप के साथ हूँ। मैं आज आपके साथ हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम की हालात ज़िंदगी शेयर करूँगी। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के नबी और हज़रत हारून की औलाद में से थे। आप तकरीबन 900 कबल मसीह उर्दन के शहर जिलात में पैदा हुए। कुरान करीम और मुस्तनद अहादीस में हज़रत इलियास की ज़िंदगी के हालात ये हैं। कुरान करीम में आपका ज़िक्र मुबारक दो मकामात पर आया है। एक सूरह इनाम में, जहाँ दीगर अंबिया अलैहिस्सलाम के साथ आपका इसमें गरामी का ज़िक्र है, और दूसरा सूरह साफ़ात में, जहाँ नहायत मुख्तसर आपकी दावत और तबलीग और वाज़ नसीहत का ज़िक्र है। सूरह साफ़ात की आयत नंबर 123 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, आपका नाम इलियास, जबकि इंजील यूहन्ना में आपका ज़िक्र एलिया नबी के नाम से किया गया है। अल्लामा इब्न कसीर ने आपका नसब नामा यूँ तहरीर किया है, इलियास बिन यासीन बिन फ़खास बिन याज़ास बिन हारून या इलियास बिन अज़ बिन हारून। हज़रत इलियास की बेइज्जत का कुरान से पता नहीं चलता। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम का बुर कहाँ मबूस हुए, लेकिन तारीख़ी और इसराइली रवायात इस बात पर मुत्तफ़िक हैं कि आप हज़रत हज़कील अलैहिस्सलाम और हज़रत अल-यसा अलैहिस्सलाम से पहले बनी इसराइल की तरफ मबूस हुए। ये वो ज़माना था जब बनी इसराइल की सल्तनत दो हिस्सों में बट चुकी थी। एक यहूदा और दूसरी यहूदिया कहलाता था, और इसका मरकज़ बैतुल मुक़द्दस था, और दूसरा हिस्सा इसराइल कहलाता था, जिसका पाया तख्त सामरा मौजूदा नाबलस था। उस वक्त इसराइल में जो बादशाह हुक्मरां था, उसका नाम बाइबल में अखीयब और अरबी तारीख़ और तवासीर में अजब या अखब मज़कूर है, और उसकी बीवी इज़ाबेल बाल नामी बुत की परस्तार थी, और उसने बाल नाम पर एक बड़ी कुर्बानगाह तामीर करके बनी इसराइल को बुत परस्ती की राह पर लगा दिया था। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म हुआ कि वो इस खित्ते में जाकर तौहीद की तालीम दे और इसराइलियों को बुत परस्ती से रोके। मुफस्सरीन कहते हैं कि हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम को मुल्क शाम के यहूदियों और इसराइलियों को तौहीद की दावत देने के लिए भेजा गया था, ताकि कुफ्र और शिर्क और बुत परस्ती में गर्क कौम को आप राह रास्त पर ला सकें, और ये लोग एक अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान ले आए। कौम इलियास का सबसे बड़ा देवता जो था, उसका नाम बाल था। बाल बुत यहूदियों और इसराइलियों का सबसे बड़ा और मशहूर देवता था। कहा जाता है कि वो बुत सोने का था। इस बुत का कद जो था वो 20 गज था, उसके 4 मुंह थे, और 400 अफराद उस बुत की खिदमत पर मामूर थे। यमन और शाम की आवाम का पसंदीदा देवता यही बुत था, जिसकी सैकड़ों सालों से पूजा की जा रही थी। रिवायत में है कि बाल के पुजारी हज़रत यूशे बिन नून के ज़माने में भी थे, और आपने शाम की फतह के दौरान उनसे जंग की। साल के मखसूस महीनों में उस देवता के गिर्द मेले लगते, मन्नतें मानी जाती, सोने चांदी के नजराने चढ़ाए जाते, तरह तरह की खुशबुओं की धुनी दी जाती थी उस बुत को। उसकी कुर्बानगाह में जानवरों को कुर्बान किया जाता, और ख़ास मौके पर इंसानों की भेंट भी चढ़ाई जाती, यानी इंसानों की भी ज़बह करके कुर्बानी दी जाती थी। इब्रानी और सामी ज़बानों में बाल के मानी आका, नौज़ुबिल्लाह, परवरदिगार, मालिक और सरदार की हैं। इसीलिए अरब की ख़वातीन भी अपने शोहरों को बाल कहती थी। बाज़ मर्रखीन ने लिखा है कि हिजाज का मशहूर बुत हबल भी बाल ही की एक शक्ल था। कुरान करीम में इरशाद बारी ताला है, और इलियास भी पैगंबरों में से थे। जब उन्होंने अपनी कौम से कहा कि तुम डरते क्यों नहीं हो, क्या तुम बाल को पुकारते हो और उसे पूछते हो, और सबसे बेहतर पैदा करने वाले अल्लाह को छोड़ देते हो, यानी अल्लाह को जो तुम्हारा और तुम्हारे अगले बाप दादा का परवरदिगार है। तो उन लोगों ने उनको छुटला दिया, यानी उन्होंने हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम की
تردید کی سو وہ دوزخ میں حاضر کیے جائیں گے۔ ہاں، اللہ کے خاص بندے مبتلا عذاب نہیں ہوں گے۔ اور ہم نے بعد کے لوگوں میں الیاس کا ذکر باقی رکھا۔ آل یاسین پر سلام ہو، یعنی آل الیاس پر۔ بلا شبہ ہم نیکوکاروں کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں، بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے۔ یہ سورہ صفات کے الفاظ ہیں۔ حضرت الیاس علیہ السلام نے ملک شام کے سب سے مشہور شہر بعلبک میں کو رشد و ہدایت کا مرکز بنایا۔ اس کی بڑی وجہ یہ تھی کہ اس میں بعل بت کا جو انہوں نے دیوتا بنا رکھا تھا، یہ اسی کا اہم شہر تھا۔ یہ بت پرستی اور ستارہ پرستی اور کفر و شرک کا سب سے بڑا اور قدیم مرکز تھا۔ اس شہر کا بعلبک بھی اسی بت بال کے نام سے مشہور تھا۔ چنانچہ حضرت الیاس علیہ السلام نے اس کفرستان سے واعظ و نصیحت کا آغاز کیا۔ آج بعلبک لبنان کا قدیم ترین شہر ہے۔ اس کے کھنڈرات آج بھی اس کی عظمت اور شان و شوکت کے مظہر ہیں۔ سطح سمندر سے 1150 میٹر بلند یہ شہر ملکہ بلقیس کو بطور حق مہر دیا گیا تھا، اور یہاں قصر سلیمان بھی تھا، یعنی حضرت سلیمان علیہ السلام کا محل تھا۔ یونانیوں نے اسے شہر آفتاب یا مدینۃ الشمس کا نام دیا۔ نیز رومی عہد میں اس شہر کو بڑی اہمیت حاصل تھی، اور رومی حکمراں آگسٹس نے اسے اپنی نوآبادی بنا لیا تھا۔ اور حضرت الیاس علیہ السلام نے اسرائیل کے بادشاہ اخیب اور اس کی رعایا کو بعل نامی بت کی پرستش سے روکا اور انہیں توحید کی دعوت دی، مگر ایک دو افراد کے سوا کسی نے آپ کی بات نہیں مانی، بلکہ آپ کو طرح طرح سے پریشان کرنے لگے، یہاں تک کہ اخیب اور اس کی بیوی ایزابل نے آپ کو شہید کرنے کے بھی منصوبے بنائے، جس پر آپ نے ایک دور افتادہ غار میں پناہ لے لی اور عرصہ دراز تک آپ اسی غار میں مقیم رہے۔ بعد ازاں آپ نے اللہ سے دعا فرمائی کہ اسرائیل کے لوگ جو ہیں قحط سالی کا شکار ہو جائیں، تاکہ اس قحط کو دور کرنے کے لیے آپ ان کو معجزات دکھائیں تو شاید وہ ایمان لے آئیں۔ چنانچہ انہیں شدید قحط میں مبتلا کر دیا گیا۔ اس کے بعد حضرت الیاس نے اللہ کے حکم سے اخیب بادشاہ سے ملے اور اس سے کہا کہ یہ عذاب اللہ کی نافرمانی کی وجہ سے ہے، اور اگر تم اب بھی باز نہ آؤ گے تو یہ عذاب تم سے دور نہیں ہوگا، اور باز آ جاؤ تو عذاب ہٹا دیا جائے گا۔ میری سچائی کے امتحان کا بھی یہ بہترین موقع ہے۔ تم کہتے ہو کہ اسرائیل میں تمہارے معبود بعل کے 450 نبی ہیں، تم ایک دن ان سب کو میرے سامنے جمع کر لو، وہ بعل کے نام پر قربانی پیش کریں اور میں اللہ کے نام پر قربانی کروں گا۔ جس کی قربانی کو آسمانی آگ آ کر بھسم کر دے گی، اس کا دین سچا ہوگا۔ سب نے اس تجویز کو خوشی خوشی مان لیا۔ چنانچہ کوہ کرمل کے مقام پر یہ اجتماع ہوا۔ بعل کے جھوٹے نبیوں نے اپنی قربانی پیش کی اور صبح سے دوپہر تک بعل سے التجائیں کرتے رہے، مگر کوئی جواب نہ آیا۔ اس کے بعد حضرت الیاس علیہ السلام نے اپنی قربانی پیش کی۔ اس پر آسمان سے آگ نازل ہوئی، جس نے حضرت الیاس علیہ السلام کی قربانی کو جلا کر بھسم کر دیا۔ یہ دیکھ کر بہت سے لوگ سجدے میں گر گئے، کیونکہ ان پر حق واضح ہو گیا تھا، لیکن بعل بت کے جھوٹے نبی اب بھی نہ مانے۔ اسی طرح بادشاہ کی بیوی ایزابل بھی حضرت الیاس علیہ السلام پر ایمان لانے کی بجائے الٹی ان کی جان کی دشمن ہو گئی۔ حضرت الیاس کو ان کے عزائم کا پتہ چلا تو آپ روپوش ہو گئے، اور کچھ عرصے مزید ویڈیو میں نیکسٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ حضرت الیاس علیہ السلام نے کہاں پناہ لی۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔